रहीम। नाज़रीन, मुल्क की तारीख में एक और अहम तारीखी अदालती फैसला अल-अज़ीज़िया स्टील मिल और फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट केस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का फैसला सुना दिया गया है। अल-अज़ीज़िया केस में 7 साल कैद, 25 मिलियन जुर्माना और 10 साल तक अवामी ओहदे के लिए नाअहल करार दिया गया है, जबकि फ्लैगशिप रेफरेंस में बरी कर दिया गया है, जिसे नैब ने चैलेंज करने का फैसला किया है। अल-अज़ीज़िया रेफरेंस का फैसला जब महफूज किया गया था नाज़रीन, उस वक्त नवाज शरीफ के वकील ने 1 हफ्ते की मजीद मोहलत मांगी थी कि कुछ दस्तावेजात उन्हें जमा कराने। बहरहाल एहतसाब अदालत ने बहुत मौके दिए कि अगर आपके पास कोई सबूत है तो जमा करा दें, गवाह है तो पेश कर दें। मगर नवाज शरीफ साहब हमेशा यही कहते रहे कि वो कोई भी चीज साबित नहीं करेंगे क्योंकि उन पर करप्शन का कोई इल्जाम ही नहीं है। आज मरियम नवाज ने भी काफी अरसे के बाद अपनी खामोशी तोड़ी और ट्वीट किया कि एक ही शख्स को 4थी बार सजा, अंधे इंतकाम की आखिरी हिचकी, मगर फतह नवाज शरीफ की, अल्लाह का शुक्र। 2.5 साल के तवील इंतकाम के बाद, एहतसाब के बाद, 3 नस्लें खंगालने के बाद एक पार्टी की एक पाई की भी जो है वो करप्शन साबित ना हो सकी। और इसी तरह के बहुत सारे मामलात उन्होंने अपने ट्वीट में कहे। नून लीग की क़यादत का अब भी यही मौक़िफ़ है कि तमाम मुकदमात सियासी इंतकाम का शाखसाना है। दूसरी तरफ एक अहम पेशरफ्त हुई है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने JIT रिपोर्ट से मुतालिक असखुद केस की समाअत की। ये समाअत 29 जाली अकाउंट से मुतालिक थी, जिसमें के जवाब के लिए जरदारी साहब को 31 दिसंबर को तलब किया गया है। अदालत ने रिमार्क्स देते हुए कहा है कि कौम का पैसा लूटने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। आज अदालत में अयान अली की बाज़गश्त भी हमें सुनाई दी गई। चीफ जस्टिस से उनकी बीमारी से मुतालिक भी पूछा और ये भी कहा कि कोई सूरत ढूंढी जाए कि उन्हें वापस लाया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि जरदारी ग्रुप के ज़ाती अखराजात ओमनी ग्रुप के अकाउंट से ही अदा किए जाते रहे हैं। दूसरी तरफ शहजाद अकबर ने यह भी कहा कि JIT रिपोर्ट ने जरदारी साहब को बेनकाब कर दिया है। अभी मामलात और भी आगे बढ़ेंगे, बहुत से चेहरे बेनकाब होने वाले हैं। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान ने कहा कि अगर हमारे साथ ऐसा कुछ हुआ तो ऐवान नहीं चलने देंगे। ये महाज पहले भी खड़े किए जाते रहे, तो क्या ऑपोजिशन ऐवान के अंदर और हुकूमत के खिलाफ कोई तहरीक चलाने वाली है? उधर वफाकी काबीने का इजलास भी हुआ जिसमें नवाज शरीफ को सजा के बाद की जो सूरत हाल है और वुज़रा की कारकर्दगी का जायजा भी लिया गया। अब वुज़रा की कारकर्दगी का जायजा तो लिया जाता है नाज़रीन, और बड़ी बड़ी बातें भी की जाती हैं, मगर आवाम तक उन वजारतों के समरात नहीं पहुंच पाते। आज का दिन बड़ा ही हंगामा खेज रहा, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं मिर्ज़ा इख्तियार बेग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत अहम तरीन रहनुमा हैं। साथ साथ हमें ज्वाइन किया है सेनेटर मंदो खेल साहब ने, PTI के रहनुमा है, बहुत शुक्रिया आपका। टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन करेंगे नून लीग के रहनुमा मुशाहिदुल्लाह साहब, और हम नाज़रीन कुछ कानूनी पहलुओं को भी उसका जायजा लेंगे। तो हमारे साथ कानूनी एडवाइजर भी मौजूद होंगे, अहमद अवैस एडवोकेट पंजाब से। बहुत शुक्रिया आप सबका। इख्तियार बेग साहब, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि जो जाली केस से मुतालिक आज अदालत ने खुद नोटिस केस की समाअत की, JIT रिपोर्ट बड़ी खतरनाक तरीके से पेश की जाने की बात की जा रही है और आप लोग उसके बाद काफी मुतहर्रिक हो गए। अभी कुछ देर पहले आप लोगों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और बड़ी बातें की हैं कि हम जो है ऐवान में भी मामला उठाएंगे, ऐवान से बाहर भी, सड़कों पर भी। क्या होने जा रहा है ये? देखिए, पहली चीज़ तो यह है कि JIT लीक हुई, उससे बड़े शक व शुबात। JIT के बारे में ज़रा बतला दूँ कि जनरली लोगों को उसको इतना क्लियर नहीं है कि इससे इन्वेस्टिगेटिंग आर्म ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, जिसके जरिए वो तहकीकात कराती है। ठीक है। और उसमें जो भी एलिगेशंस होते हैं उनको फिर प्रूव करना पड़ता है, बाद में साबित करना पड़ता है एविडेंसेस से, शवाहिद से और सबूतों के साथ। सही। तो पहले तो ये कि JIT को आप ये ना समझें कि वो हतमी एक कोई प्रूफ है कि भाई आपने कत्ल किया है या ये आपने चोरी की है, ये आपने, वो एलिगेशंस होते हैं जिनको बाद में प्रूफ करना पड़ता है, साबित करना पड़ता है। तो अभी एक मरहला है आगे पूरा, जिसमें आपने देखा अपने नवाज शरीफ के मामले में भी हाई कोर्ट में केस कैसे खत्म हो गया। तो और मैं पहले बड़े दावे कर रही थी। अच्छा, हमारे माजी में भी कई बार कैसे एलिगेशंस हुई हैं लेकिन बाद में कन्विक्ट नहीं कर सके वो। तो इस वक्त इतना ज्यादा एक्साइटेड हो के बातों को कोई ऐसा शक्ल ना दी जाए कि भाई ये हतमी कोई चीज है। इसमें सिर्फ जहन में क्लियर रखे कि हाँ उन्होंने कुछ एलिगेशन थे, 29 जाली अकाउंट्स के मामलात हैं, उनको जमा किया है, क्राइम था जो उसको अभी बहुत ज्यादा अभी उनको साबित करना है। और सुप्रीम कोर्ट की इन्वेस्टिगेटिंग आर्म जो है वो JIT होती है। पिछले बार भी आपको पता चीफ जस्टिस साहब ने जैसे बनाई थी, तो उसमें
तासुर ये दिया जा रहा है कि जी ये हर चीज सबूतों के साथ आज जमा करा दी गई है। तो पहला मैं तो ये चाहता है जरदारी साहब आएंगे, इस पे जवाब देंगे, अपने प्रूफ देंगे, अपने शवाहिद देंगे और ये साबित करेंगे कि ये एलिगेशन जो है ये गलत है। ठीक है, अगर कर सके तो ठीक है। फिर उसके बाद पूरी प्रोसिक्यूशन होती है और उसके बाद फिर जाके फैसला होता है। ये तो 130 पेशियां नवाज शरीफ साहब ने भुगताई हैं, 134 लगा ले। तो पहला मतलब तो मेरा ये कहने का है कि हम इतने ज्यादा एक्साइटेड नहीं होने चाहिए कि जी जीआईटी कोई प्रूफ के साथ सुप्रीम कोर्ट में दे दी और उसके ऊपर जजमेंट पहले क्यों क्रिएट कर दिया पीपल्स पार्टी ने? ये तो पहले सवाल का आपके जवाब है, या मैं उसको क्लैरिफिकेशन देना चाह रहा था। अब सवाल ये कि हमें ये एक तासुर उठ रहा है कि भाई अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड नहीं हो रही। हमें ये एक फीलिंग्स है, गट फीलिंग्स जिसको कहते हैं, कि सिलेक्टेड जो होते हैं केसेस उठाए जा रहे हैं जिसमें पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून जो है वो उसके मेन लीडर जो है आगे आए हैं। बाकी भी दूसरी सियासी जमात के लीडरों पे भी नैब के केसेस हैं, लेकिन उनको ना पकड़ा जा रहा है, ना समन किया जा रहा है, ना रेफरेंसेस फाइल किए जा रहे हैं। तो अल्लाह करे ये सही ना हो जो मैं कह रहा हूँ, लेकिन तासुर ये मिलता है। लिहाजा मैं आखिर बात कह के लिहाजा ये इंश्योर करना होगा नैब ने कि दिस प्रोसेस इज अक्रॉस द बोर्ड फॉर ऑल पॉलिटिकल पार्टीज। हुकूमत वक्ती जो है वो एहतसाब को मोमेंटम तेज कर रही, तो हुकूमती हम जरा पॉइंट ऑफ व्यू भी ले लेते हैं। क्यों हुमायूं साहब लग रहा है इन लोगों को कि आप लोग जो है ना एहतसाब के नाम पे अपोजिशन का सफाया करना चाहते हैं कि ना कोई रहेगा और ना किसी को हमें फेस करना पड़ेगा, आज़ादी के साथ हम हुकूमत चलाएंगे, ऐसा कुछ है क्या इंप्रेशन? ऑनेस्टली ऐसा है कि हम चाहेंगे कि जी अपोजिशन रहे ताकि हमें भी खौफ पैदा कर दिया आप लोगों ने। बहरहाल ये बात तो फैक्ट है। खौफ तो कहते हैं जो गाजर खाएंगे उनके पेट में दर्द तो होगा, लेकिन कहते हैं अकाउंट अक्रॉस द बोर्ड, ठीक है ना, कहते वो सेलेक्टिव है। सेलेक्टिव नहीं है, तो जिन्होंने करप्शन किया है अकाउंटेबिलिटी तो उन की होगी ना। हमारे जहांगीर तरीन साहब, हमारे जनरल सेक्रेटरी, अहम तरीन शख्स को लाइफ टाइम के लिए वो कर दिया, नायल कर दिया। इससे बढ़कर आप क्या चाहते हैं? हमारे इस वक्त 2 वज़रा ने इस्तीफा दे दिया, वो भी भुगत रहे हैं इस चीज को। ये क्यों इस तरह तासुर पैदा कर रहे हैं? ठीक है, जो मैं दिल पे हाथ रखता हूँ, अगर हमारे लीडर के खिलाफ इस तरह के सबूत आ जाते जो नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी के लीडरशिप के, तो खुदा की कसम पहले उन्हीं के खिलाफ भी तो है ना, खड़ा होता, उन्हीं के खिलाफ इस तरह के करप्शन के वो नहीं, करप्शन का तो खैर नहीं है, तो इस तरह के करप्शन के क्योंकि पहले मुल्क है, पहले उनके खिलाफ खड़े होते और पार्टी भी छोड़ते। अगर उनको लीडरशिप से अलग ना कर सकते तो पार्टी ही छोड़ देता मैं। सही। अब इनको भी पीपल्स पार्टी वाले बहुत अच्छे लोग हैं, मिर्जा साहब जैसे पढ़े लिखे लोग, वो अभी इनको देखना चाहिए कि पार्टी से ज्यादा और लीडरशिप से ज्यादा मुल्क अहम है। लीडर इनको दूसरा भी मिल जाएगा, सियासत ही किसी और नाम से भी कर लेंगे, करें, आए हमारी मुखालफत में ही रहे। जरा मैं ये जो आज तमाम प्रोसीडिंग हुई है नाज़रीन, उस पर जरा लीगल पॉइंट ऑफ व्यू भी ले लेते हैं ताकि हमें जरा एक चीज बहुत हमारे जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। अहमद अवैस एडवोकेट, कानूनी माहिर है, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं। अहमद साहब जरा मुझे थोड़ा सा क्लियरिटी दे दीजिएगा कि ये सबसे पहले तो मैं जरदारी साहब के केस के ऊपर बात करूंगी। 29 जाली अकाउंट्स, फेक अकाउंट्स का इफेक्टिवली जो है ना इशू चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। अब क्या मामला नजर आ रहे हैं आपको? अब उनसे चूंकि जीआईटी ने एक रिपोर्ट पेश की, अब जीआईटी को सबूत देना होगा। 31 दिसंबर को जवाब तलब किया गया है, फिर ट्रायल कोर्ट में ये मामला जाएगा। 10A का आर्टिकल आता है, ये तमाम चीजों की जरा तशरीह कर दीजिएगा प्लीज। मुशावरत छुट्टी पे है। आवाज आ रही है आपको? जी आवाज आ रही है आपको अहमद साहब? अहमद अवैस साहब आपको आवाज आ रही है? मुझे आवाज नहीं आ रही है, मेरा ख्याल है कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हुई है। उनको दोबारा कॉल पे लेते हैं। अब क्यों ऐसा लग रहा है इख्तियार बेग साहब, आज सुप्रीम कोर्ट के भी बड़े खतरनाक रिमार्क्स रहे हैं। एक तो उन्होंने ये कहा कि जी ये जो ओमनी ग्रुप है ये जरदारी साहब के जो ज़ाती अखराजात थे वो भी अफोर्ड करता था। इवन उन्होंने बिलावल हाउस की बात की, ड्राई क्लीन होते थे, खाने जाते थे, ये तमाम चीज़ें जो है जाली फेक अकाउंट से आते थे। अभी ये इन्वेस्टिगेशन हो रही है, लेकिन रिमार्क्स भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं जो आज अदालत में दिए गए, उसको किस तरह आप लोग डिफेंड करेंगे? देखिए, डिफेंड
तो इस वक्त ऑफ हैंड में नहीं कर सकता। हमने भी वो सुने रिमार्क और हमने भी उसको टीवी पे देखा है। लेकिन देखें, फिर मैं आपसे वही बात करता हूँ कि ये अभी दूसरी साइड की तो बात सुनी नहीं ना आपने। वो तो अब एविडेंसेस नहीं कि क्या एस्टेब्लिश करते हैं वो ओमनी ग्रुप की जरदारी साहब के साथ, या आज तो बहरिया के भी उन्होंने जोड़ दिया है कि ये ट्रायंगल है। वो बिलावल हाउस लाहौर वाला जो उसकी जमीन का भी बहुत सारे, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा था कि हम मतलब एक कौन सी डायरेक्शन को पकड़े आज प्रोग्राम करने के लिए, वो इतने शाखे नहीं कर रहे। वही मैं कह रहा हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा कि इस वक्त इट्स टू अर्ली टू कमेंट, क्योंकि उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि ओमनी, बहरिया और जरदारी साहब एक ट्रायका हैं और इनकी उनको भी उनके दामाद को भी बुलाया आप 31 तारीख को। तो अब मैं ये समझता हूँ कि चीजें खुल के जाने दें। इसमें ना कोई छोड़ के जा सकता है, ना ऐसी कोई इंटेंशन है। और हमने पहले भी ट्रायल जो है बहुत सारे फेस किए हैं। हमारा कम से कम ट्रैक रिकॉर्ड ट्रायल के मामले में बहुत अच्छा है कि हम फेस करते हैं और अदालत का एहतराम भी करते हैं और उसके फैसलों को मानते भी हैं। लेकिन अभी हमें जैसे आज एक साइड की बातें हुई। अहमद साहब मेरे साथ हैं, अहमद अवैस साहब एडवोकेट, आप मुझे सुन सकते हैं अहमद साहब? अहमद साहब आवाज आ रही है? जी आ रही। अच्छा सर, थोड़ा लाउड बोलेंगे प्लीज। ये बीच में आवाज आपकी खराब हो जाती है। अच्छा सर, अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो जरा फरमा दीजिएगा। आज ये फेक अकाउंट्स का जो मामला था, इफेक्टिवली इश्यूज जो है वो चल रहे हैं, आप किस तरह देखते हैं? अब ये मामला ट्रायल कोर्ट में जाएगा, 10A की थोड़ी सी तशरीह कर दीजिएगा, क्या मामला आगे होंगे प्रोसीडिंग की, प्रोसिक्यूशन के हवाले से? आवाज कट जाती है आपकी। अभी आवाज आ रही है आपको सर? बताइए सर मैं थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, शायद आप ऐसी जगह पर हैं जहां सिग्नल का इशू हो रहा है। अभी आवाज आ रही है सर क्लियर? नहीं जा रही आवाज हमें उन्हें। हुमायूं साहब, ये क्या एक आप लोगों ने एक ट्रेंड सेट किया हुआ है कि जब भी कोई बात होती है, मामलात होते हैं, उसके बाद आप लोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बिठा लेते हैं, फवाद चौधरी साहब फौरन आ जाते हैं, अदालती मामलात हैं अदालत में रहने दें। एक उस तरह से एक इंप्रेशन ये जाता है कि ये सारा प्री प्लान हो रही है चीजें। नहीं, प्री प्लान किस बात? अब शहजाद साहब को ये बात सबको पता है जी, मामलात चल रहे हैं, करप्शन, मेगा स्कैंडल करप्शन का केस है। अब एक प्रोसीडिंग हुई है, GIT की रिपोर्ट गई है, केस की हियरिंग हुई है। आप शहजाद साहब कहते हैं कि जी सबको पता है, सिंध में तो जरदारी साहब बेनकाम हो गए। ये उसको छोड़ दे के सिंध में सब पता है। मीडिया ट्रायल है। वैसे बताइए, बच्चे को सब पता है जो बहरिया के साथ लेकर दूसरे, लेकिन मैं उसको डिफेंड नहीं करूंगा, उस पर बात नहीं करूंगा। ये जो GIT रिपोर्ट है, ये आज अदालत में पेश हुई है और प्रोजेक्टर पे पेश हुई है, तो इट मींस के ओपन है, सब ने देखा है। अब अगर उसको मीडिया में पेश कर दे तो क्या कबाहत है? लोगों को, अब हमको पता होना चाहिए कि जो चीज अदालत में आप कोई भी जाके देख सकता है, जो आप कराची में बैठे हुए वो लाहौर में तो जाके नहीं देख सकता। तो कराची वालों ने अगर इधर टीवी पे देख लिया तो कौन से क़यामत पर आ गई। और अब हुकूमत की भी ये जिम्मेदारी है कि लोगों को अकाउंटेबल करे। ये मुल्क आपकी भागदौड़ अगर आपके पास है तो करने देना। लेकिन मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि फौरन मीडिया में आके आप लोग जो बातें करते हैं ना, उससे इंप्रेशन दूसरा जाता है। बात ये नहीं कि देखें हम बात गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं, असल बात ये है हम बात कर रहे हैं, इस पे किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। अच्छा, ठीक है ना? हम बात सही अगर गलत कर रहे हैं तो फिर आप बात करें। अगर वो चीज जो अदालत में पेश हुई, जो GIT ने पेश की, अगर हमने उससे हट करके कोई बात की है तब हम गलत बात कर रहे हैं और उनके मीडिया ट्रायल भी कर रहे हैं, उनके साथ नाजायज कर रहे हैं। अगर वही चीज अदालत में पेश की जा रही है तो हमने मीडिया पे कह दिया, हमने वही बात की है। शहजाद अकबर साहब ने वही बात। ब्रेक नाज़रीन, ब्रेक ले लेते हो। ब्रेक के बाद आऊंगी तो जानना चाहूंगी, हम फिर एक बार कांटेक्ट करेंगे कि एक लीगल एडवाइस हम ले लें कि क्या मामलात किस तरफ जाएंगे। इस ब्रेक के बाद बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। बड़ी अहम 2 डेवलपमेंट्स हुई हैं और जैसा कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में जेल हो गई 7 साल की, वो भी क़ैद बामुशक्क़त, और साथ साथ उन पे $25 मिलियन का जो है जुर्माना है और उनको जो है 10 साल के लिए नायल कर दिया गया है। और दूसरे जो रेफरेंस था फ्लैगशिप वाला, उसमें उनको बरी कर दिया गया है। नून लीग इस तमाम अदालती फैसले को किस तरह देखती है, जानने की कोशिश करेंगे। मुशाहिदुल्लाह खान साहब नून लीग के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। सर फरमाइएगा, ये जो आज फैसला हुआ है, आप इस पर क्या राय देंगे? क्या आप एक्सेप्ट करते हैं, इंसाफ हुआ है? देखो, पार्टी जो है वो 30 दिसंबर के बाद जो है वो अपने आप को एक तो के ऊपर जो है वो प्रदर्शन करने जा रही है, बल्कि उससे आपने काफी सारे फैसले किए ही है। दूसरा ये है
آج مجھے لگ رہا ہے میرے لیے اچھا دن نہیں ہے. پروڈیوسر صاحب کیا ہوا ہے؟ لائن ڈراپ ہو گئی ہے. چلے مجھے لگ رہا ہے آج آپ دونوں سے مجھے نا دو ہاتھ کرنا پڑے گا کوئی اتفاق سے. اچھا میں اپنے گیسٹ سے جو ہے جو میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہے, کیونکہ وہ ایسی جگہ پر بھی ہوتے ہیں جہاں پہ شاید جیمرز لگے ہوتے ہیں تو ان تک آواز نہیں جاتی ہے. اگر کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ تھوڑا سا آگے پیچھے ہو جائیں گے تو ان کے لیے بھی اچھا ہوگا اور ہمارے لیے تو بہت ہی آسانی ہو جائے گی. اب کیا معاملات لگ رہے ہیں آپ لوگوں کو؟ کیا یہ جس طرح آج پریس کانفرنس ہوئی ہے کہ اور شہری رحمان نے کہا ہم ایوان نہیں چلنے دیں گے اور آگے ہم سڑکوں پر بھی آئیں گے, کیا معاملات نظر آ رہے ہیں آپ لوگوں کو؟ کیا کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ نہیں دیکھیں, اگر یہ کسی اسٹیج پہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے کہ یہ سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی ہے اور باقی لوگوں کو جو ہے اس میں نہیں شامل کیا جا رہا ہے تو یقیناً میں مشاہد اللہ صاحب کو لے لوں اگر آپ کی اجازت ہو, کیونکہ لائن ڈراپ ہو گئی تھی. مشاہد اللہ صاحب آواز آ رہی ہے لاؤڈ اینڈ کلیئر سر؟ جی آ رہی ہے. سر کس طرح دیکھ رہے ہیں آج عدالتی فیصلے کو؟ آپ لوگ کو لگ رہا ہے کہ یہ انصاف ہو گیا ہے نون لیگ کے ساتھ, خاص طور پہ نواز شریف صاحب کے ساتھ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انصاف تو جولائی کے مہینے میں بھی ہوا تھا جب نواز شریف کو اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے جیل میں جانا پڑ گیا تھا. نہ کردہ گناہوں کی سزا بلکہ اچھے کاموں کی سزا دی گئی کہ اس نے بہت سارے کام کیے, اب میں وہ دہرانا نہیں چاہتا. ٹھیک, تو انصاف یہ ایسے ہی ہو رہا ہے آج کل, وہ اسی طرح کا یہ بھی انصاف ہے, اصل میں انصاف ہے ہی نہیں. نواز شریف کو کچھ ایسے کام جو عوام کے حق میں تھے کچھ لوگوں کو پسند نہیں تھے اس کی سزا دی جا رہی ہے, اس کے نئے نئے طریقے نکالے جا رہے ہیں اور نیب کے ذریعے سے سزا دی جا رہی ہے. اور مطلب نہ کوئی گواہ ہے, نہ کوئی کیس ہے, نہ کوئی مقدمہ ہے, لیکن پورے 21 کروڑ میں ایک آدمی ملا ہے جو 1960 میں بھی ارب پتی تھا. اس سے پوچھا جا رہا ہے تمہارے پاس یہ فلیٹ کہاں سے آیا, کبھی کچھ پوچھا جا رہا ہے. ابھی وہ جس کیس میں آج سزا دی ہے وہ یہ ایگزائل میں تھے, اس وقت وہ ایگزائل میں جانے کے بعد وہ ایک اسٹیل مل بنی ہے, وہ کیسے بنی, کس کی تھی, ان کی نہیں تھی بھارت, لیکن چونکہ حد لگانی ہے, تعذیب لگنی ہے, ستم ہونا ہے, انتقام لینا ہے, تو نواز شریف کو پھر جیل بھیج دیا ہے. تو یہ ہو رہا ہے. لیکن سر یہاں پہ تھوڑا سا معاملات اس طرح ہے کہ آپ لوگ نیب اور پی ٹی آئی کو کہتے ہیں کہ ان کا آپس میں گٹھ جوڑے چولی دامن کا ساتھ ہے, لیکن عدالتی فیصلے سے بھی آپ لوگ مطمئن نظر نہیں آ رہی ہے. تو عدالت نے فیصلہ دیا نا سر؟ دیکھیں عدالتی فیصلہ جو پچھلا ہوا تھا اس کو اسٹرائک ڈاؤن کیا نا اسلام آباد ہائی کورٹ نے, اس عدالتی فیصلے کو بھی تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے, یا صرف نیب کے فیصلے کو تسلیم کرنا ہے؟ ٹھیک, جس سے وزراء ملتے ہیں جا کے, جو ان کے احتساب کے وہ جو مشیر ہیں وہ جا کے دفتروں میں ملتے ہیں. تو بھائی بات یہ ہے کہ یہ تو ایک نچلی کورٹ کا فیصلہ ہے نا, تو ابھی تو اس کی ریمیڈیز ہیں بہت ساری عدالتوں میں. پچھلا فیصلہ جو ہے اسٹرائک کیا, اس کو سسپینڈ کر دیا, تو اس سسپینڈ کی کرنے کی کوئی بنیاد تھی نا. انہوں نے سنا تھا پورا کیس اور انہوں نے کہا کہ یہ کوئی وجہ نہیں بنتی, لہذا انہوں نے سسپینڈ کر دیا. یہ بھی سسپینڈ ہو سکتا ہے, اگر وہ 10 سال والا ہو سکتا ہے تو 7 سال والا کیوں نہیں ہو سکتا. تو جب یہ ہوا یا ہو جائے گا یہ والا بھی, تو پھر آپ کیا فرمائیں گی کہ عدالت کا فیصلہ, پھر عدالت کا فیصلہ کسی کو یاد نہیں آئے گا. ٹھیک. اچھا سر, اس سے پہلے جب سزا ہوئی تھی نواز شریف صاحب کو, اس میں جو ہے ہم نے دیکھا تھا کہ اس میں یہ کہا گیا تھا کہ کرپشن کا کوئی بھی کیس سامنے نہیں ہوا تھا. اس میں وہ جو کمپنی تھی بیٹے کے نام پہ, اس میں ان کو عہدہ رکھنے پر اور اقامہ کے اوپر ان کو نائل کیا گیا تھا. لیکن آج کے کیس میں العزیزی ہمیں صاف کہا گیا ہے کہ آمدن اور اثاثے نہیں ثابت کیے گئے نواز شریف صاحب کے ساتھ. تو نواز شریف صاحب کو تو موقع دیا گیا, وہ ڈیفنس میں تھے, وہ ثبوت دیتے, پیش کرتے, کیوں نہیں پیش کر سکے؟ وہ بات یہ ہے کہ جب ان کی کوئی چیز آئی نہیں تو وہ کیوں پیش کریں. اچھا, مطلب یہ سارے پروپیگنڈے ہیں پی ٹی آئی کے جو اب گورنمنٹ میں زبردستی لا کے بٹھا دی گئی ہے. اچھا, وہ کہتے ہیں نا یہ, ٹھیک, اور اس کے بعد یہ وہاں پہ باتیں ہونی شروع ہو جاتی ہیں. انہیں تو شاید کوئی بتاتا ہے نا تبھی یہ باتیں کرتے ہیں, ہمیں تو نہیں پتا ہوتی یہ باتیں. تو وہ اگر یہ باتیں کر رہے ہیں, میں جو نقطہ بیان کر رہا ہوں, ذرا پوچھ لیتے مشاہد صاحب, پوچھ لیتے ہیں نا, یہ ہمایوں مندوخیل صاحب بیٹھے ہیں میرے ساتھ, ذرا پوچھ لیتے ہیں کہ کیوں بھئی آپ لوگوں نے پروپیگنڈا بنایا ہوا ہے. نواز شریف صاحب کے پاس کوئی ایسا تھا ہی نہیں معاملات, انہوں نے صاف کہا تھا کہ مجھ پہ ایک پائی کا کرپشن ثابت نہیں ہو سکتی, میں کیوں ثبوت دوں. دیکھیں انہوں نے ایڈمٹ کیا تھا کہ الحمدللہ یہ ہمارے ہیں
اس کے بعد جب آپ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ یہ گھر میرا ہے تو آپ کو بارز ثبوت آپ کے اوپر ہے, آپ کو دینا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ بات غلط ہے. یہ عدالت بھی کوئی اندھی نہیں ہے, یہ اب نون لیگ کے پروپیگنڈے پہ تو نہیں چل سکتی. عدالت نے تو فیکٹس اینڈ فگرز دیکھنے ہیں. اس کے بعد ہائی کورٹ بھی ہے, سپریم کورٹ بھی ہے. اور دوسری بات جو مشاہد اللہ صاحب نے کہی کہ جی یہ فلانے سن میں بھی ارب پتی نہیں تھے. میں آپ کو موبائل پہ میرے پاس وہ ہے اس کی تصویر کہ 2 دکانوں پہ ایک ان کی اتفاق فاؤنڈری تھی اور اس کے ساتھ ہی اوپر ایک فرسٹ فلور پہ کوئی فلیٹ تھا, اس میں یہ رہتے تھے. تو یہ اس کے بعد ان کے 28 فیکٹریاں بن گئی جس میں شوگر مل بھی ہے, جس میں ٹیکسٹائل مل بھی ہے, جس میں اسٹیل مل بھی ہیں, اور سارے ہیں. یہ کہاں سے ملک نیچے جا رہے ہیں اور یہ لوگ اوپر جا رہے ہیں. یہ اس طرح نہیں ہوتا. دیکھیں مہاتیر محمد سے پوچھا گیا کہ جی آپ کی ترقی کی وجہ کیا ہے, تو اس نے کہا میرے پاس جب میں پرائم منسٹر بنا 2 آپشن تھے, یا تو میں اپنا بینک بیلنس بڑھاتا یا ملک کا. تو میں نے دوسرا آپشن اختیار کیا, انہوں نے پہلا آپشن اختیار کیا. یہ سارا اسی طرح سے ہوتا رہا. اب جا کر کے ان کا خیال ہے کہ کبھی بھی نہیں پکڑے جائیں گے, اور آج بھی ان کو موقع پورا دیا گیا, ایک ثبوت نہیں دے سکے. اور بڑی عجیب سی بات ہے کہ ان کے جو بیٹے ہیں وہ نہیں آئے. باپ کو اس موقع پہ ان کے پاس کوئی ثبوت دائمی وارنٹ ان کے جاری کر دیے ہیں. نہیں, دائمی وارنٹ کو چھوڑے, ان کو خود آنا چاہیے تھا. تو یہ نون لیگ میں کس طرح سب کو تو آپ نے اندر کروا دیا. بیچارہ حمزہ شہباز بچا ہے, وہ بھی اب آج ان کے ساتھ گاڑی میں تھے فرنٹ سیٹ پہ. اب مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ کے مشاہد اللہ صاحب کی لائن ڈراپ ہو گئی. پھر بات یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کسی کو سینیٹر بنا دیں, ایم این اے بنا دیں, ایم پی اے بنا دیں اسپیشل سیٹ پہ یا کسی طرح سے, اس کے بعد ملک ایک طرف گیا. بس اختیار بیگ صاحب, انہوں نے نون لیگ کا تو موقف ہے کہ جب ہم نے کرپشن کی نہیں نواز شریف صاحب نے, تو پھر ان کو مطلب کس حیثیت سے وہ ثبوت پہ, حیثیت تو نہیں کہوں گی میں, مطلب وہ پھر کیوں ثبوت پیش کریں. لیکن مجھے صرف ایک بات بتائیے, جب 31 دسمبر کو زرداری صاحب کو جواب داخل کرنے کی بات کی ہے, ان کے پاس ہوں گے ثبوت؟ کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جے آئی ٹی کے پاس کو تو ثبوت دینا ہی دینا ہے, لیکن جو ڈیفنس بیٹھا ہوا ہے اس سے بھی تو کچھ جواب طلب کیا گیا ہے. یہ تھا کہ اب تک جو انہوں نے جے آئی ٹی کے بارے میں جب بھی ایلیگیشنز آئے ہیں, ایک ہی بات کہی ہے کہ میرا کوئی تعلق نہیں ہے اومنی گروپ سے. یہ اخباروں میں بھی آتا رہا ہے, ٹی وی میں بھی ہم نے پڑھا ہے. اب انہیں اسٹیبلش کرنے کو یقیناً ان کے پاس ایویڈنس ہوں گے جس سے وہ اسٹیبلش کر سکیں, اور انہیں کرنا ہوگا کہ اومنی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے یا بحریہ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ تو آنے والے وقت پہ پتہ چلے گا. اب جو ہے نا, اب یہ معاملات ٹرائل کورٹ میں گئے. اب لازمی سی بات ہے ٹرائل کورٹ میں آنے کے بعد اگر سپریم کورٹ کی کہتی ہے کہ جب الیکشن ہو رہے تھے 2018 کے اور آپ نے اس وقت ایسٹس ڈکلیئر نہیں کیے, اور جس طرح یہ لوگ خرم شیر زمان صاحب ریفرنس دائر کر چکے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں, کر دیا ہے, تو اب کیا وہ بھی اسی طرح نااہل ہوں گے جس طرح نواز شریف صاحب ہوئے؟ کیونکہ وہ کیس تھوڑا سا ہمیں ایک پریزیڈنٹ سیٹ کر گیا ہے کہ اگر انہوں نے جھوٹ بولا ہے, اپنے ایسٹ چھپائے, تو جو ابھی وہ ممبر آف پارلیمنٹ ہے زرداری صاحب, وہ نااہل ہو سکتے ہیں. دیکھیں انہیں پٹیشن فائل کرنے دیں, اور اگر یہ زمرے میں آتا ہے کہ انہوں نے کنسیلمنٹ آف ایسٹس کیا ہے, یعنی اثاثوں کو چھپایا ہے یا صحیح ڈکلریشن نہیں کی ہے, لیکن آپ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں, وہ بیچ دیے تھے بہت پہلے, یہ ان کے اوپر وہی لاگو ہوگا نااہلی کا. لیکن ابھی تو صرف ایک پراپرٹی ٹیکس کی ایک رسید گھوم رہی ہے سوشل میڈیا میں. ابھی کسی کو نہیں پتا کہ وہ کب بک گیا تھا. بہت بار ایسا ہوتا ہے شازیہ کہ مکان بک چکے ہوتے ہیں, بجلی کا بل اسی پہلے کے نام پہ آتا رہتا ہے, پھر انلیس کہ وہ جا کے اس کو چینج کرائیں. انہوں نے پکے کام کیے بھی ہوں گے, ایسے نہیں کیے ہوں گے. کیوں ہمایوں صاحب آپ اشارے کر رہے ہیں, مجھے بھی بولنے کا موقع دیں. 2 چیزیں جی دیکھیں, یہ جب سامنے آیا, بیگ صاحب بڑے اچھے احترام ہے ان کا, زرداری صاحب نے ٹوٹل ڈینائل کیا کہ جی یہ فیک ہے, میرا ہے ہی نہیں. اور لطیف کوسا صاحب جو ان کے وکیل ہے, 2 وکیل مین ہے نا, ایک فاروق ایچ نائک اور ایک, انہوں نے کہا انہوں نے بیچ دیے. یہ میں نے خود ٹی وی پہ دیکھا, آپ نے بھی دیکھا, کانفلکٹ آ گئی, کانفلکٹ آ گئی, تو اس سے ایک جھوٹ تو یہاں پہ آ گیا نا. تو اب وہ, اور اس رات کو جو شخص ایئر وائی نے جب بریک کیا ارشد شریف نے, تو جو نیو یارک میں پاکستانی بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا کہ اس سے پوچھا کہ جس کی کتنی اوتھینٹسٹی ہے, کہ یہ کاغذ صحیح ہے, ہو سکتا ہے کوئی دوسرا زرداری ہو سکتا ہے اس وقت نہ ہو. تو انہوں نے کہا کل رات تک کی خبر کے مطابق ٹھیک ہے. یہ اچانک بیچ دیا, کیا کاغذات بنا لیے؟ وہاں ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں, ان کا اختیار ہے بیچے, لیکن یہ کہ ڈکلیئر کرتے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا. مجھے ایک بات اس میں تھوڑی سی شازیہ, بٹ پلیز ٹیل می اف یو ایگری ود می, جب انہوں نے باقی ایسٹس کی
इतनी बड़ी लिस्टें हैं, कोई 5-6 पेज आपने भी देखे होंगे, मैंने भी देखे हैं, मंदुखल साहब ने भी देखे होंगे। तो एक असेट को वो क्यों छुपाएंगे और अपने गले में जो खतरे की घंटी बनवाएंगे? तो ये चीजें, और वो कोई ऐसे उसकी वजह है सर जी, उसकी वजह है जब आप देखिए अभी तक ये बड़ा एक इशू चल रहा था कि जी लोग बाहर, बहुत सारे लोग इसमें फंसे हैं जिनके पैसे ठीक थे, टैक्स भी पे किया, लीगल मनी भी थे, सब कुछ, लेकिन उन्होंने पैसे जो भेजे हैं वो इंडिया वाला के जरिए भेजे हैं, ठीक है ना। उसको साबित करना बड़ा मुश्किल काम है कि ये किस चैनल से भेजे ना, तो शायद उन्होंने इस वजह से अगर एमनेस्टी में ये सोचा कि जी ये शायद पता नहीं लगेगा। नहीं, अगर एमनेस्टी में डिक्लेयर हो जाता है ना तो लीगल असेट्स बन जाते हैं। ये एमनेस्टी में हमने, आई एम वन ऑफ द आर्किटेक्ट ऑफ एमनेस्टी फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान से हमने ही प्रपोज की थी, खदो खाल फिर डिस्कस करते गए कि वो तमाम असासे जो डिक्लेयर कर दिए गए उन पे एक फाइन टैक्स, इनकम टैक्स का होता है, वो पे किया गया है और रिटर्न्स में उनको शामिल कर दिया गया है, डिक्लेयर कर दिया गया है। फिर वो असासे जो हैं वो रेगुलर डिक्लेयर्ड असासे आपके हैं। चले नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ बात करेंगे कि अब पीपल्स पार्टी का और नून लीग का क्या फ्यूचर है और किस तरह वो अपने मामलात को लेकर आगे चलेंगे। लेकिन साथ साथ जो आज अदालती रिमार्क्स के हवाले से बात की गई, रिमार्क्स को आप जजमेंट नहीं समझ सकते, मगर एक अलार्मिंग सिचुएशन जरूर होती है, और वो अलार्मिंग सिचुएशन है वजीर आला सिंध मुराद अली शाह के हवाले से भी, क्योंकि ओमनी ग्रुप के मामलात और सिंध हुकूमत के मामलात, ओमनी ग्रुप के अकाउंट्स कहीं ना कहीं ताने बाने बन रहे हैं। यही वजह थी कि आज ये रिमार्क्स दिए गए कि मुराद अली शाह साहब इस्लामाबाद शिफ्ट हो जाएं और दस्तावेजात भी साथ लें। बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, और आज का दिन जो है बड़ा ही तहलका खेज रहा। हमने फेक अकाउंट्स के हवाले से जो प्रोसीडिंग थी वो सुनी, और नवाज शरीफ जो साबिक वज़ीर आज़म है उनके खिलाफ जो एक केस में उनके हक में और एक उनके खिलाफ फैसला आया है। अब मामलात यही नहीं रुकेंगे, अब बहुत ज़्यादा आगे हमें हंगामा खेज सूरत हाल नज़र आ रही है। जिस तरह आज अदालत में रिमार्क्स दिए गए मुराद अली शाह के हवाले से, इख्तियार बेग साहब क्या मामलात लग रहे हैं? जिस तरह से मुराद अली शाह साहब के कोई अच्छी खबर नहीं सुनाई दी जा रही है, उनको कहा गया कि डॉक्यूमेंट्स के साथ आप इस्लामाबाद आएँ, और चूंकि वो 10 साल का जो एसेट्स मांगे गए थे कि कौन कौन से असासे हैं, कहाँ कहाँ ट्रांजैक्शन की गई, उस ट्रांजैक्शन में ये बात सामने आई कि जो मामलात थे जरदारी हाउस के ज़ाती अखराजात वो ओमनी ग्रुप के हवाले से, और इसमें जो मिडल मैन बने वो मुराद अली शाह साहब थे। नहीं देखिए, मिडल मैन के लफ्ज आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? मैं अपनी बात कर रही हूँ, मैंने अपनी एक टर्म यूज की, उन्होंने कोर्ट ने नहीं कहा ऐसा। देखिए, पहली चीज तो ये है कि मुराद अली शाह साहब के बारे में जब से उन्होंने आए हैं, व्हाट आई लिटिल नो अबाउट हिम, कि वो ऑनेस्ट आदमी है और प्रोफेशनली वो काम कर रहे हैं। 10 साल में तो कायम अली शाह साहब भी आते हैं ना, फिर उनको भी तो उनके मामलात भी खुलेंगे। उन्हें तो बुलाया गया है, मैं यही कह रही हूँ ना, फिर बहुत सारे खाते खुलने वाले। लेकिन जहाँ तक सवाल है इनका, इनको लाने की 2-1 वजूहत थी। एक तो पार्टी का परसेप्शन बेहतर, यंग डायनामिक आदमी है, वो ज़रा से उम्र रसीदा थे क़याम अली शाह साहब, और फिर उस ज़माने में इस तरह की बातें हुई कि वो करप्शन वगैरह में, तो ये माइंडसेट ही यही था कि एक यंग आदमी को, साफ़ सुथरे आदमी को, प्रोफेशनल जो इंजीनियर है बाहर से स्टैनफोर्ड से पढ़ा हुआ लाए, ताकि सिंध के हालात बेहतर तौर पर चलाए जा सकें। और उनके बारे में कोई ऐसा करप्शन का डायरेक्ट अभी तक मैंने कम से कम कोई बात नहीं सुनी। लेकिन बहरहाल अब उन्हें बुलाया गया है, अब उनका काम है कि ये स्टैब्लिश करना कि भाई ओमनी ग्रुप्स के साथ कोई उनकी अच्छा अभी जो मामलात खराब हो रहे वो कौन हमारे साथ लाइन पर है? अच्छा, सेनेटर अब्दुल कयूम नून लीग के रहनुमा हमें उन्होंने ज्वाइन कर लिया। बहुत शुक्रिया अब्दुल कयूम साहब। सर फरमाइएगा, एक तो आप लोगों की पार्टी ने एक्सेप्ट कर लिया ये अदालती फैसला जो आज नवाज शरीफ के खिलाफ और एक हक में फैसला आया है? देखें, फैसले जो हैं अदालत के प्रोसेस को तो हम अप्रिशिएट करते हैं, और हम ये समझते हैं कि इंसाफ जो है किसी भी मुआशरे की रूह होता है, और साथ ही हम समझते हैं कि करप्शन के केसों को जरूर परसू करना चाहिए और कभी भी माफी नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन हम ये भी साथ कहते हैं कि ये सिलेक्टिव जस्टिस ना हो और इंसाफ जो है वो मफरूजों पे मबनी ना हो, हेर से पे ना हो। जैसे पहले नायब अदालत ने किया तो हाई कोर्ट ने उसको सेट असाइड कर दिया, अभी फिर ये जो केस है ये अजम्पशंस के ऊपर है। और आपने ये देखा कि जहां तक फ्लैग जो इन्वेस्टमेंट्स का रेफरेंस है वो तो उन्होंने बिल्कुल अलग किया, हालांकि वही बेस बनी थी सारी ये पनामा के केसेस की। तो ये ऑफशोर कंपनियों का ही मसला था जिसको इस कोर्ट ने कहा कि ये बिल्कुल इससे बरी हैं। तो आई एम श्योर कि हायर कोर्ट के अंदर जब ये केस जाएगा
تو یہاں بھی ان کو انصاف ملے گا. لیکن آل سیڈ اینڈ ڈن ہم یہ کہتے ہیں پروسیس جاری رہنا چاہیے, لیکن اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے. یہ ان لوگوں کے اوپر بھی اپلیکیبل ہو جو حکومت کے اندر ہیں, اور ہر طبقہ فکر کے لوگ جو ہیں اسکروٹنی کے اس پروسیس سے گزرے. انصاف کوئی نہیں ہوتا. اچھا سر, نواز شریف صاحب کو جس میں نائل کیا گیا تھا وہ FZE کا معاملہ تھا, وہ انہوں نے ایک عہدہ رکھا ہوا تھا اپنے بیٹے کی کمپنی کا, اور اس میں اقامہ بھی تھا, تو ان کو نااہل کر دیا گیا. مان لیا العزیزیہ کیس میں انہوں نے کہا آمدن اور اثاثے ظاہر نہیں کیے گئے ہیں. نواز شریف صاحب آمدن اور اثاثے العزیزیہ میں جو پہلے تھی, جو قطری کمپنی کے حوالے سے کھولی گئی تھی, پھر وہ ہل میٹن کمپنی 2006 میں کنورٹ کر دی گئی تھی, آپ لوگ منی ٹریل دے دیتے, ثابت ہو جاتے. آپ لوگوں نے بھی کوئی ثبوت نہیں دیا, ڈیفنس جو تھا وہ پیچھے بیٹھا رہا, اور JIT اپنا کام کرتی رہی, یا نیب اپنا کام کرتی رہی. دیکھیں شازیہ, بات یہ ہے کہ جو لیگل ٹیم ہے اس نے اپنی پوری ایفرٹ کی ہے, جو کچھ وہ دے سکتے تھے. ابھی دیکھیں 30 سال 40 سال کئی پرانے آپ لوگ کہتے ہیں نا, آج مریم صاحبہ نے بھی کہا کہ مفروضوں پر یہ فیصلہ دیا گیا ہے. مفروضے کیسے؟ آپ لوگ کو موقع تو دیا گیا تھا العزیزیہ میں, آپ لوگ کرتے ہیں نا اس پہ ڈیفینڈ اپنے آپ کو. نواز شریف صاحب, مفروضے ان کے اثاثے ہیں, اور ان کا چونکہ یہ ثبوت نہیں دے سکے, فرض یہ کر لیتے ہیں کہ یہ جو ہے کرپشن کی منی تھی اور کرپشن سے بنائے گئے. ادروائز آپ کے پاس تو ثبوت ہے تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ٹھیکہ تھا جس سے اتنے بلین یا ملین ڈالر بنائے گئے, یہ فلاں ٹریل کے تحت باہر گئے, اور یہ فلاں جگہ کے اوپر فلاں چیز میں انویسٹ ہوئے. دیکھیں یہ جو انصاف ہوتا ہے یہ آنکھیں بند کر کے نہیں ہوتا, بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی ایکیوز کو جاتا ہے. اور اس لیے جب تک کہ آپ کو وٹنسز نہ ملیں صحیح, ایون قتل کے مقدمے میں لوگ بری ہو جاتے ہیں. تو یہ تو نارمل ایک وائٹ کلر کرائم کی سچویشن کو یہ آگے لے کے چلے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی چیز کو بھی ثابت کر کے دیں. سر میرے ساتھ سینیٹر ہمایوں مندوخیل صاحب بھی ہیں, میں ان کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہ رہی ہوں. PTI سے تعلق ہے, اب PTI سے تعلق ہے. ہمایوں صاحب, اب یہ وہی بات آ گئی کہ نون لیگ یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ کرپشن کا کوئی ایک پائی بھی ثابت ہوئی ہو. آج نواز شریف صاحب نے کھل کے پھر یہ بات کی ہے کہ مجھ سے میرے پہ زبردستی نہیں کی جائے, ایک روپے کی کرپشن نہیں ہو سکی. مریم صاحبہ ٹویٹ کرتی ہیں مفروضوں پر, دادا کی جائیداد تھی, 3 نسلوں کو بالکل اتھل پتھل کر دیا ہے. وہ تو کسی طور پہ ماننے کو تیار نہیں ہے. بات یہ ہے کہ نون لیگ والے اس کو دوسری طریقے سے انٹرپریٹ کریں, کوئی ثبوت کوئی نہیں. ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ نیب کا ایک قانون ہے کہ کوئی چیز ان کے نوٹس میں آتی ہے کہ جی یہ چیز آپ کی ہے, شازیہ کی ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کے بعد وہ آپ سے کہتے ہیں کہ جی ایسٹ بیونڈ مینز کہاں سے آئے, آپ اس کو ثبوت دیں. یہ اس طرف نہیں جا رہے, یہ اس کی دوسری انٹرپریٹیشن کی ہے کہ جی نہ میاں صاحب نے تو مانا ہی نہیں, اور یا میاں صاحب کوئی انہوں نے کرپشن کا الزام نہیں لگایا. یہ بھی کرپشن ہوتی ہے کہ جی آپ ایک گھر میں رہ رہے ہیں, وہ آپ کی ہے لیکن آپ اس کو وہ نہیں دے پا رہے. ایک مرتبہ, اچھا پھر دوسری بات, جب ان کو موقع دیا گیا تو ایک مرتبہ انہوں نے پارلیمنٹ میں کہا کہ جی یہ ہے وہ ذرائع, بعد میں کہا کہ جی نہیں پارلیمنٹ کو استثناء حاصل. استثناء اگر آپ نے سچ کہا ہے تو استثناء کس بات کی حاصل کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ اس طرح سے, اور پھر انہوں نے قطری خط پروڈیوس کیا, بعد میں کہا کہ قطری خط کو اس میں شامل نہ کیا جائے. تو یہ اتنا کانٹرڈکشن ہے, اور ان کے فیملی کے جو ہے نا جو ممبرز ہیں ان کے بیانات میں, بیٹوں کے, بیوی کے, بھائی کے, باٹی کے, سب میں بہت کانٹرڈکشن ہے. عبدالقیوم صاحب, آپ کیا معاملات لگ رہے ہیں, آپ لوگ اپیل میں جائیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ میرے بھائی ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ نیب کا قانون ہے, نیب کا قانون فالٹی ہے, اور دیٹ از دی ریزن کو اس قانون پہ بیس کر کے جب پچھلی دفعہ انہوں نے پنش کی تو ہائی کورٹ نے الگ کر دی. ابھی سپریم کورٹ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ کا پلی بارگین والا مسئلہ بھی ٹھیک نہیں ہے, اور وہ پارلیمنٹ کو کہہ رہی ہے اس قانون کو بدلنے کی کوشش کریں. دیر فور جب یہ اوپر کورٹس میں جائے گا تو یہ دیکھا جائے گا کہ کیا یہ ایک اسٹینڈ دی ٹیسٹ آف دی لا, جہاں ٹرائل کی بات ہوتی ہے تو وہ ساری بات آگے آئے گی. ابھی اب اس قانون کا جو ایک کالا قانون ہے جس کے اندر آپ 90 دن کے لیے اندر بھی بندے کو رکھ سکتے ہیں, اور آپ یہ چاہتے ہیں, آپ دیکھیں کسی کو بھی, آپ کسی بندے کو کھڑا کر دیں, کسی انڈسٹریلسٹ کو کہیں ادھر اپنا سارے ہاتھ لو اور ہمیں بتاؤ پاکستان جیسے ملک میں تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر جہاں آپ کا ڈاکومنٹڈ. چلیے اب مجھے, کیونکہ وقت بھی ختم ہونے والے پروگرام کا, مجھے صرف یہ بتا دیجیے گا کہ اب آپ لوگ جائیں گے اپیل میں, پہلے ہائی کورٹ میں جائیں گے, پھر وہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا, کیا کرنا ہے, کیا پلان ہے آپ لوگوں کا, احتجاجی تحریک چلائیں گے, کیا کریں گے؟ دیکھیں پہلا تو یہ پارلیمنٹ کے اندر یہ اٹھایا جائے گا, ہم احتجاج بھی کر سکتے ہیں بیکاز وہ آئینی حق ہے. تو فوری طور پہ ہائی کورٹ پہ جائیں گے, اور مجھے پکی امید ہے کہ ہائی کورٹ کے لیول کے اوپر ہی یہ حل ہو جائے گا.
نا آپ آج بھی میں جسٹس عثمانی صاحب ایک پروگرام میں میرے ساتھ تھے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ اس کا ٹرائل جو ٹیسٹ ہے لا کا اس کو پاس نہیں کر سکے گا، اور بھی بہت سے جورسٹ نے یہ کہا کہ یہ جس طریقے سے اتنا انہوں نے کیا، انہوں نے پہلے بھی ایسے کیا تھا، تو یہ حق ہے جو مدعا علیہ ہے اس کا کہ وہ جا کے اپنی پذیرائی کرے. ابھی قانون کا یا لا کا پروسیس پورا نہیں ہوا. ایک کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے اور وہ بھی جو پاناما اس کی بیس بنی تھی اس کے اوپر جو کیس بنے تھے اس کو صرف ٹھیک ہے. چلیں بہت شکریہ عبد القیوم صاحب. جی مرزا اختیار بیگ میں ایک ہی بات کہوں گا کہ دیکھیں جی آئی ٹی کی آج سبمٹ ہوئی ہے اور بڑی تھک رپورٹ ہے کمپریہنسو، اور ابھی ایک جرنی شروع ہوا ہے، اس سے لانگ پروسیس. تو میرا صرف یہ کہنا ہے کہ میڈیا ٹرائل سے اچھا میڈیا ٹرائل نہیں ہو رہا. مجھے یہ بتائیے شارٹلی ذرا کہ اب کیا لگ رہا ہے، کیا موجودہ حالات میں آپ کی نون لیگ سے رفاقت بڑھے گی کچھ معاملات، کیونکہ آپ لوگ ابھی بالکل سیم کٹہرے میں کھڑے ہوئے ہیں؟ دیکھیں اس پوائنٹ آف ویو پہ نہیں، لیکن اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اکراس دی بورڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی، سلیکٹڈ جو ہے اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے، یہ زیادتی ہے، تو پھر ہم یقیناً ساتھ مل کے مہم چلا سکتے ہیں. کیونکہ یہ ہمارا وہ مہم ہوگی کیسی؟ دیکھیں وہ کیا پارلیمان میں بھی ہو سکتی ہے، عوام کی عدالت میں جائیں گے، پارلیمان میں بھی ہو سکتی ہے. 27 تاریخ کو شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کا جلسہ ہے گڑھی خدا بخش میں، وہاں پہ بھی اس کے اوپر میٹنگ رکھی ہے، بات چیت ہوگی، اس کے بعد ہم اپنا لاہے عمل انشاءاللہ بتلائیں گے. اچھا اب آپ لوگ یہ بتا دیجئے کہ احتساب کے بالکل ہونا چاہیے، کرپشن ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے، احتساب کے علاوہ کیا آپ لوگ کی کچھ گورنرز پہ بھی کوئی ہے توجہ؟ آج مشاورتی اجلاس بلایا پی ایم صاحب نے، اور وزراء کی کارکردگی، کیا وزراء کی کارکردگی صرف کانفرنس روم میں ہی ہوتی ہے؟ عوام تک کب اس کے ثمرات پہنچیں گے؟ دیکھیں ابھی تک تو کانفرنس روم میں بھی کوئی نہیں ہوا. اب یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ جی ان کو 100 دن کا وہ ٹارگٹ دیا گیا، اس کے بعد ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ جی آپ نے کیا کیا اور آگے کا کیا پروگرام ہے. ٹھیک ہے نا. اور اس کے دیکھیں جہاں پہ لا کر کے ان پارٹیوں نے ملک کو کھڑا کیا ہے، اس کے بعد بالکل تباہی کے دانے پہ کھڑا کیا، اس کے بعد ٹائم لگے گا. اور کسی بھی پالیسی کے دیکھیں شارٹ ٹرم پالیسیز ہوتی ہیں، مڈ ٹرم ہوتی ہیں، لانگ ٹرم ہوتی ہیں. یہ جو 5 سال ختم ہونے آ رہے ہیں، 5ویں سال آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں کہ یا ایون 2 سال بعد پوچھ سکتے ہیں کہ جی اس کے کیا ثمرات ہیں. بہت ساری چیزوں کے تو ابھی ثمرات ہیں اور بہت ساری چیزوں پہ کام ہو رہا ہے، لیگل سسٹم پہ کام ہو رہا ہے. آپ کے نیب کے لا کے ہم نے ان کو یہ کہتے ہیں کالا پولیٹیکل انسرٹی سے اسٹاک ایکسچینج بیٹھ گئے. نہیں دیکھیں یہ کہتے ہیں مہنگائی آئی، ڈالر کی قیمت کم ہوئی ہے، یہ کہتے ہیں مہنگائی آئی ہے، آج انڈیکس آپ کو گرا ہے 300 پوائنٹ. اچھا یہ بتا دیجئے اب یہ جو فائنینشلی پنچ آپ لوگوں کو مل رہی ہے، آپ لوگوں کو ہل میٹل والے آپ ریاست اپنے اس میں لے رہی، کسٹڈی میں لے رہی ہے وہ سارے ایسٹس، پھر آپ لوگ یہ جو $25 ملین کا جو آئے گا، یہ کب معاملات شروع ہوں گے؟ پیسے آئے آپ کی جو یہ تو اپنا دیکھیں کرنٹ ڈیفیسٹ ہمارا ذرا بہتر ہو نا معاملات خزانے کچھ. دیکھیں ابھی تو اس میں یہ ہے کہ ان کو حق حاصل ہے کہ وہ اب ہائر کورٹ میں جائیں. ٹھیک ہے نا. اتنے جلدی تو اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. وہ دیکھیں گے پھر وہ کورٹ، جبکہ انہوں نے کہا بھی ہے کہ ہم جائیں گے، جب یہ کورٹ وہاں سے آئیں گے. چلیں میں وقت ختم ہو گیا نا، آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، آن کال جو میرے گیسٹ تھے ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. بس احتساب جو ہے وہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. اپوزیشن کو یہی گلا، دیکھتے معاملات جو حالات بن رہے ہیں وہ پولرائز ایک ماحول بن چکا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. اسٹیبل ماحول ہونا چاہیے، احتساب کا عمل جاری رہنا چاہیے. شازیہ خان کو پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.